रवाफिज हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु का जो यजीद पलीद के खिलाफ खुरूज और जिहाद है, इसको सिर्फ यजीद के खिलाफ नहीं समझते, साथ ही हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु को भी यजीद के साथ ही शामिल करके इकट्ठा रद्द करते हैं दोनों जातों पर। और जैसे यजीद को कहते हैं ऐसे ही फिर जुमले आगे हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ भी बोल जाते हैं। तो दाता साहब ने करबला के वाकया को बयान करने का हमें तरीका भी बताया, और जाहिर है कि हमसे तो कई सदियां पहले फिर उनके सोर्सेज और फिर वो खुद सैयद और फिर इफरात तफरीज से पाक उनका मौकिफ, आपने इस बारे में जो कुछ बयान किया, लाजिम है कि हम इस वाक़े को बयान करते हुए या मुतलकन हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिहाज से अकीदा रखते हुए हम उस चीज को सामने रखें जिसको हजरत गंज बख्श ने अपने कश्फुल महजूब में लिखा है वाकया करबला के लिहाज से। और यजीद पलीद और हजरत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बामी बाप बेटा होना, इसके बावजूद यानी यजीद के रद का कोई एक छींटा भी हजरत अमीर मुआविया के दामन पे ना पड़े, और फिर वो लोग जो माज़अल्लाह जरूर उनको मुलव्वस करना चाहते हैं मुख्तलिफ हीले बहाने बनाकर, तो दाता साहब का जो रास्ता है वो ये रास्ता है कि यजीद पलीद है और अमीर मुआविया वो हैं जिनसे रब ने अपनी रिजा का वादा कर रखा है। कश्फुल महजूब के 76 नंबर सफा पर फारसी नुस्खे का है, आपने एक बात लिखी और इससे आज के हजारों लाखों लोगों की जो उलमा हैं उनकी इस्लाह हो सकती है। आप कहते हैं नीज शमे आले मोहम्मद, ये लकब लिखा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, शमे आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आले मोहम्मद का चिराग, व अज जुमला अलाइक मुजर्रद, सारे ऐबों से पाक, सैयदे जमाना खुद, अपने जमाने के सरदार अबू अब्दुल्ला अल हुसैन बिन अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, अज मुहक्किकाने औलियाबूद, ये तारुफ दाता साहब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का करवा रहे हैं। क्या कि आप मुहक्किक औलिया में से थे, किबलाए अहले सफा, सूफियों का किबला, कतीले करबला, शहीदे करबला, कतील बमाना मकतूल, व अहले इन किस्सा बरदुरुस्ती हाले वे तफिकान, कहते हैं कि इस पर सब का इत्तिफाक है। अगली बात जो करने वाले हैं सब का इस पर इत्तिफाक है, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तो सुलह कर ली थी, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने सुलह नहीं की थी हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बल्कि यहां मेरे पास रिकॉर्ड में है कि इस मकाम को बयान करते हुए रफ्जी तनकीद करते हैं इमाम हसन पर, आज भी तकरीरों में, कि उन्हें तो अपने पढ़ी हुई थी इमारत की, और इमाम हुसैन जो है वो हकीकत बयान कर रहे थे, यानी अपनी तरफ से घड़ घड़ के। तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिहाज से भी दाता साहब ने लिखा कि जो मैं लिख रहा हूं इस पर सब अहले हक का इत्तिफाक है, जो बातिल है वो बातिल है, अहले हक का इत्तिफाक है। क्या जुमला है, ता हक जाहिर बूद, जब तक के हक जाहिर था, ता फारसी है, जब तक हक जाहिर बूद, जब तक हक जाहिर था, कुफर नहीं आया था, बातिल नहीं आया था, खराबी नहीं आई थी, बिगाड़ नहीं आया था, हक था और हक जाहिर था, मर हकरा मुताबिबूद, उस वक्त तलवार नहीं निकाली, उस वक्त हक के पीछे पीछे चले हैं। यह है दौरे अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। कि कोई कहता है उस वक्त क्यों नहीं निकले थे, यजीद के खिलाफ क्यों निकले, फिर पहले निकलते। दाता साहब कहते पहले क्यों निकलते, पहले निकलना हक के खिलाफ निकलना था, ता हक जाहिर बूद, जब तक हक जाहिर था उस वक्त तक क्या मर हकरा मुताबिबूद, फिर हक से टकराव नहीं किया बल्कि हक की तकलीद की है, हक के पीछे पीछे चले हैं, उसकी पैरवी की है। वह चूं हक मफकूद शुद, और जब हक मफकूद हो गया,
اتنا فرق ہے یزید میں اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضرت امیر معاویہ کے عہد کو داتا صاحب کہتے ہیں اس وقت حق ظاہر تھا اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حق کے پیروکار تھے، اور آگے جا کر کہتے ہیں وہ چون حق مفقود شد، اور جب حق مفقود ہو گیا، یہ جو بگاڑ تھا یزید کا، کہتے ہیں شمشیر برکشید، پھر پیچھے نہیں چلے، تلوار لے کے سامنے سے آئے، شمشیر برکشید۔ اب حجرے میں چپ نہیں بیٹھے، اب بزدلی نہیں کی، اب ڈرے نہیں، شمشیر برکشید، صرف زبان سے ہی رد نہیں کیا بلکہ تلوار نکالی، اور کہتے ہیں وَتا جان عزیز فدائے خداوند تعالی نہ کرد نیارامید، جب تک اپنی جان دین پر قربان نہیں کی اس وقت تک آرام نہیں کیا۔ یہ دو جملے ہزاروں کتابوں پہ بھاری ہیں، داتا گنج بخش اجمیری رحمت اللہ علیہ کے، کہ حضرت امیر معاویہ کا معاملہ اور ہے، یزید پلید کا معاملہ اور ہے۔ اگر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے معاملہ میں جب کہ امام حسن سرکار کے فرمان کے مطابق صلح کر چکے تھے، جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پہ بٹھا کر فرمایا تھا، لوگو ان ابنی ھذا سید، میرا یہ لیڈر بیٹا ہے حسن، لعل اللہ ان یصلح بھی بین الفئتین العظیمتین من المسلمین، مجھے امید ہے کہ جب اختلاف ہوگا تو یہ لیڈر بیٹا مسلمانوں کی دو جماعتوں کو ایک جھنڈے کے نیچے اکٹھا کرے گا، جس پر عمل کرتے ہوئے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صلح کی۔ اب اس صلح کے بعد حضرت امیر معاویہ کو امیر المومنین کہا گیا، پہلے نہیں، اس صلح کے بعد جب اس کو کہتے عام الجماع، جماعت والا سال، جب مسلمانوں کا انتشار ختم ہو گیا اور پوری روئے زمین پر مسلمانوں کا ایک امیر المومنین تھا، مقابلے میں دوسرا کوئی امیدوار نہیں تھا، تو اس میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لحاظ سے داتا صاحب نے کہا کہ جب تک حق ظاہر تھا، حق بھی تھا اور ظاہر بھی تھا، تو یہ متابع تھے، اتباع کر رہے تھے ان کی، اور جس وقت حق مفقود ہو گیا تو پھر انہوں نے اپنا حسینی کردار ادا کیا۔ تو اب نہ تو یزید پلید کے بارے میں نرم گوشہ رکھا جا سکتا ہے، اور نہ ہی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف زبانیں تان کھولی جا سکتی ہے، چونکہ ان کا صحابیت کا وہ مرتبہ اور حقائق یہ کہ امام حسین مان رہے ہیں کہ حق ظاہر ہے، ابھی نکلنے کی ضرورت نہیں، اور داتا صاحب اس کو لکھ رہے ہیں۔ اور دوسری طرف یہ ہے کہ جب یزید کا معاملہ ہے تو پھر صرف خطبے ہی نہیں دیے، پھر تلوار لے کے نکلے، اور تلوار لے کے باطل سے ٹکرائے، اور جان تک اور کنبہ پیش کر کے، اصحاب پیش کر کے قیامت تک واضح کیا، کرتی رہے گی پیش شہادت حسین کی، آزادی حیات کا یہ سرمدی اصول، چر جائے کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن یزیدیوں کی اطاعت نہ کر قبول۔